अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आपको कहते हैं खुश आमदीद। मैं हूँ बेनज़ीर मेहदी। और जैसे कि हम देख रहे हैं कि इस्लामाबाद समेत पूरे मुल्क का मौसम खुशगवार है, मगर बदकिस्मती से जो खबरें हैं वो खुशगवार नहीं आ रही हैं। हमने ये देखा कि इस वीकेंड पर जो थे वो वजीर आला केपी के सुहेल आफरीदी ने लाहौर की तरफ मार्च किया। मुझे आज भी याद है जब उन्होंने इस्लामाबाद में चंद एक माह पहले कुछ गुफ्तगू की थी सहाफियों से, और उन्होंने ये कहा था कि मैं वो नहीं करूंगा जो अली अमीन गंडापुर ने किया था। और वाकई इस दफा जो थे वो वजीर आला केपीके ने ये सोचा कि मुझे कुछ चेंज लाना चाहिए, यानी डी चौक का पीछा छोड़कर डी चौक वाला आइडिया खासा पुराना हो गया है, तो लाहौर के लिबर्टी चौक की तरफ मार्च करना चाहिए, और वो गए भी। और इसमें हमने ये देखा कि कई रुकावटें जो थी वो वहां पर लगाई गई, और कई रुकावटों की वजह से वहां पर कुछ कारकुनान के साथ जो था वो सिक्योरिटी वाले जो पुलिस वाले एहलकार थे उनके साथ तसादुम भी देखने में नजर आया। जिस तरह की गुफ्तगू जो वजीर आला थे उनकी गुफ्तगू जो थी वो निस्बतन कहा जाए कि जिम्मेदाराना थी, लेकिन उनके साथ जो वजीर थे खासतौर पे मिना खान की जो गुफ्तगू थी उसको तो दोहराना भी जो था वो अखलाक से घिरी हुई गुफ्तगू उन्होंने की। लेकिन यहाँ सवाल ये है कि क्या दो जमात बड़ी जमातों की या हुकूमत और अपोजिशन की जंग को दो सूबों की जंग में तब्दील करना अक्लमंदी का तकाजा है। और उस वक्त जबकि पाकिस्तान एक दहशतगर्दी के बड़े दहशतगर्दी के खतरात से गुजर रहा है। दूसरी जानिब अगर ये हम देखते हैं कि जो दुनिया भर की आलमी दहशतगर्द तंजीमें हैं उन्होंने जो सोशल मीडिया है उसको एज अ टूल इस्तेमाल किया है, जिसमें दाइश का नाम सर फहरिस्त है, और दाइश ने दहशतगर्दी के दुनिया भर में बड़े बड़े ऐसे वाकयात जो है वो किए हैं, जिसमें उन्होंने सोशल मीडिया को एज अ हथियार अपना हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया है, जिसकी हालिया मिसाल यूके और फ्रांस और दुनिया के दीगर ममालिक में नजर आती है। आज कराची को एक बड़े दहशतगर्दी के वाकये से बचा लिया गया, जिसमें एक कम उन बलोच लड़की जो थी वो दहशतगर्दी की ये कार्रवाई करने जा रही थी, तमाम इंटेलिजेंस की जो बर्बक कार्रवाई थी और उससे ये बच गया। गोया ये साबित हुआ कि अब पाकिस्तान में भी दहशतगर्द सोशल मीडिया को अपना हथियार बना रहे हैं, यानी अब मदरसों और बंद कमरों से बात निकल कर सोशल मीडिया तक आ गई है। तो हमारी और आपकी भी ये जिम्मेदारी है कि हम अपने बच्चों पे नजर रखें। क्या पाकिस्तान को जदीद दौर दहशतगर्दी के जो वेलकम बैक। और जैसे कि प्रोग्राम के पहले सेगमेंट में हमें बात करनी थी वजीर आला केपी के जो उनकी लाहौर आमद हुई और उसके बाद जो भी कुछ हुआ दोनों सूबों के दरमियान में। इस वक्त हमें ज्वाइन किया है वकास मान साहब ने, जो कि रहनुमा है पीटीआई के। सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त का, प्रोग्राम में आपको वेलकम करते हैं। अब ये जो सिचुएशन हुई है कि ये एक नया आइडिया था, अब तक हमने जो भी देखा अली अमीन गंडापुर आते रहे या और जो आपके रहनुमा आते रहे, बुशरा बीबी आई, तो वो टूवर्ड्स डी चौक आते थे, डी चौक पे आते थे। लेकिन अब जो है वो लाहौर का इस्तेमाल किया इंतखाब किया गया। और उसमें एक ये भी बात थी कि जाहिर सी बात है कि पीटीआई के या वजीर आला के या उनके आसपास जो उनकी काबीना है उनके जहन में भी ये बात थी कि जो दंगल सजेगा वो तो लाहौर में ही सजेगा या पंजाब ही में सजेगा, क्योंकि जाहिर है केपीके में तो उनकी अपनी हुकूमत है। तो दो ऑपोजिशन और हुकूमत की इस तलखी को दो सूबों के दरमियान में ले आना कुछ अक्लमंदी का तकाजा नहीं मालूम होता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग मी। अच्छा, वो ऐसा है जी कि आपका ऑब्वियसली मीडिया से ताल्लुक है, तो आप उसको तासर दे रही हैं कि पता नहीं कोई लड़ाई करने की कोशिश की गई है। हालांकि सीएम केपी के जो पंजाब आए हैं उन्होंने पंजाब की पार्लिमानी पार्टी से मीटिंग करनी थी। ऑब्वियसली वो हमारी पूरे मुल्क में किसी भी एक जगह पे किसी सूबे में एक वाहिद हुकूमत है इस वक्त, और पंजाब जो है वहाँ पे हम सबसे बड़ी अपोजिशन पार्टी हैं, बल्कि हम मुल्क की सबसे बड़ी पार्टी हैं। तो उन्होंने पंजाब पार्लिमानी पार्टी से मुलाकात की। उसके बाद हमारे जो लीडरान हैं, शाह महमूद कुरैशी हैं,
मियां महमूद रशीद हैं, डॉक्टर यास्मीन है, एजाज चौधरी हैं, ये सब लोग लाहौर में हैं। तो उनको उन्होंने विजिट करना था, कुछ अपने दोस्तों को भी उन्होंने विजिट किया। तो इसमें ये तो एक बड़ा, मैं समझता हूँ कि जितना टेंस वाला माहौल बना हुआ है हमारा पॉलिटिकली इस वक्त, उसमें ये एक अच्छा जेस्चर था कि एक जो राइवलरी बड़ी पीक पे गई हुई है कि आप एक जगह दूसरी जगह जाएं और वहां पे आप घूमें फिरें मिलें, उसमें कोई एहतजाज नहीं था, उसमें कोई जलसा नहीं था, कोई लॉन्ग मार्च नहीं था। तो वो बस उनकी कुछ मुलाकातें थी, वो मुलाकातें हुई और ऑब्वियसली वो एक पीटीआई एक मकबूल तरीन जमात है और सुहेल अफरीदी बीइंग सीएम केपी के, वो जहाँ पे ऑब्वियसली जाएंगे तो वहां पे पब्लिक जो है उनका कुछ इंटरेस्ट होगा, कुछ लोग तो वहां पे इकट्ठे होने थे मुख्तलिफ जगहों पे। हालांकि गवर्नमेंट ने बड़ी कोशिश की, क्रैकडाउन पूरा किया कि वो लाहौर आ रहे थे, लेकिन उन्होंने शेखुपुरा हो, झंग हो, सरगोदा हो, मुल्तान हो, हर जगह पे उन्होंने हमारे वर्कर को उठाया उससे एक दिन पहले। तो लेकिन बहरहाल उनका ये विजिट ओवरऑल हम समझते हैं कि एक अच्छा जेस्चर था। पंजाब में उनकी लोगों से मुलाकात हुई, पार्लिमानी पार्टी से मुलाकात हुई, हमारे जो लीडरान जो हैं वो नाहक सजा काट रहे हैं, उनके घरों पे उन्होंने विजिट किया। इट वाज अ गुड जेस्चर। अच्छा, ये भी एक इम्प्रेशन जा रहा है कि एग्जैक्टली वैसा ही हुआ जैसा कि सुहेल आफरीदी समझ रहे थे या उन्होंने प्लान किया हुआ था, और हुकूमत ने भी, पंजाब हुकूमत ने भी उनको वैसा ही करने दिया। यानी वो एक हीरो बनकर सामने आए। बहुत सारी जगहों पे कुछ ऐसी भी बातें हुई कि ये लगा कि सुहेल आफरीदी किसी सूबे के वजीर आला नहीं है, बल्कि पार्टी के कोई आम नौजवान वर्कर हैं। बहुत सारी ऐसी भी बातें हुई हैं। हमने जैसे उन्हें लड़ते हुए देखा, सिक्योरिटी महलकारों से जिस तरह भिड़ते हुए देखा। सो वो भी एक सूबे के वजीर आला को कुछ ज्यादा जेब भी देगा साहब। देखिए, बुनियादी तौर पे अगर आप देखें तो सुहेल अफरीदी जो हैं वो एक आम कारकुन थे पीटीआई के, बिल्कुल जिस तरह कोई और कारकुन है आईएसएफ के से उनका ताल्लुक था, वो सीएम बन गए। वो अपनी असल को तो नहीं भूले, अपनी असल में तो वो एक आम कारकुन है पीटीआई के, जिनको इमरान खान ने वजीर आला बना दिया। अब क्योंकि पीपल्स पार्टी और नून लीग में ये पॉसिबल नहीं है, वहां पे तो हाउस ऑफ लॉर्ड्स से ही बनते हैं, कोई बाहर का वर्कर आम बंदा तो बन नहीं सकता। तो ये अचंभे की बात लगती है लोगों को, लेकिन पीटीआई में क्योंकि एक आम वर्कर, एक आम आदमी भी सीएम बन सकता है, तो वो मतलब ऑब्वियसली भुट्टो या शरीफ फैमिली में से तो नहीं है, ना ही उनका उस तरह का तौर तरीका होगा, तो वो आम लोगों में घुल मिल जाते हैं। और वो मैं समझता हूँ एक अच्छी बात है, इसमें कोई बुरी बात नहीं है, कोई मजाके वाली बात नहीं है। और हमें जो एक आदत पड़ चुकी है हमारे मुआशरे में कि जैसे ही आपको कोई कुर्सी मिलती है तो आप लंबे चौड़े प्रोटोकॉल में लग जाते हैं। अवाम को ये चीजें पसंद नहीं है। अवाम तो समझती है कि इन्हीं प्रोटोकॉल्स ने और इन्हीं अशराफिया के अखराजात ने अवाम का खून चूसा है पिछले 78 सालों में, तो अवाम तो पसंद करती है इस तरह के बंदे को। अब जरा थोड़ा इसको हम प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं और बात हो रही है कुछ मुज़ाकरात की। मतलब पीटीआई का कोई भी लीडर वकास साहब जो है वो इसकी जिम्मेदारी लेने के लिए तैयार नहीं है। उन्होंने कहा है कि ये जो टारगेट है ये तो खान ने सौंपा है तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान को, यानी महमूद खान अचकज़ई और अल्लामा राजा नासिर अब्बास को। तो ये मुज़ाकरात का आप क्या मुस्तक़बिल देख रहे हैं पीटीआई की एंड पर? देखिए, बिल्कुल खान साहब ने ये जिम्मेदारी तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान को सौंपी है और वही मुज़ाकरात करेंगे, उनको ये मैंडेट दिया गया है। अब मुज़ाकरात जो है ना, अब अगर वज़ीर आज़म या कोई हुकूमती वज़ीर जो है वो कहीं किसी टीवी प्रोग्राम में बैठ के कहें कि जी हम पीटीआई मुज़ाकरात करें हमारे साथ, इस तरह नहीं होगा। वो बाकायदा हमें एंगेज करें, टीवी प्रोग्राम या किसी प्रेस कॉन्फ्रेंस या किसी
ریڈیو کے ذریعے مذاکرات کی دعوت نہیں دی جا سکتی. یہی تو ہم کہتے ہیں کہ وہ سنسیئر نہیں ہے. اگر وہ سنسیئر ہوں مذاکرات میں، اب جیسے سہیل افریدی، میں آپ کو مثال دیتا ہوں. سہیل افریدی لاہور آئے، میں وکاس مان ضلع شیخوپورہ کے ایک قصبے مانا والا سے ایم پی ہوں. میرے ڈیرے پہ 2 دن پولیس کھڑی رہی، 4 پولیس کی گاڑیاں آ گئیں. میں نے ایس ایچ او سے بات کی، میں نے کہا یار کیوں کھڑے ہو؟ انہوں نے کہا جی کہ ہمیں اوپر سے آرڈر آیا ہے کہ آپ نے بندے اٹھانے ہیں. مانا والا تھانہ میرا لوکل تھانہ ہے، وہاں پہ 3 بندے انہوں نے اٹھائے، مزدور آدمی، ان کا قصور پی ٹی آئی سے تعلق ہے، ان کو 3 دن اندر رکھا. اسی طرح ہمارے ہزاروں کارکن اٹھائے گئے. میں اس کی ویڈیوز آپ کو دے سکتا ہوں، اس کے شواہد آپ کو دے سکتا ہوں. ایک طرف آپ کہیں کہ ہم مذاکرات کر رہے ہیں، دوسری طرف آپ لوگوں کے جو ہے چادر چار دیواری کا جو ہے وہ تقدس پامال کریں. میرے ہی مانا والا قصبے میں پولیس رات کو 2 بجے ایک ہمارا حافظ طاہر صاحب، طاہر ہے، ورکر ہے پی ٹی آئی کا، اس کے گھر گھسی. اس نے اپنی جان بچانے کے لیے وہ چھت پہ چڑھا، وہاں سے پولیس اس کے پیچھے گئی، اس نے چھلانگ لگا دی، اس کے پاؤں میں 2 فریکچر ہو گئے ہیں. تو مذاکرات اس طرح تو نہیں ہوتے. آپ مذاکرات کا ماحول بھی پیدا کریں، خالی آپ ٹی وی پہ کوئی بیان دے دیں کہ مذاکرات ہو رہے ہیں. جب یہ سیریس مذاکرات کریں گے تو ہم تیار ہیں، ہم کیوں نہیں چاہیں گے. وقاص صاحب، یہ جو آپ نے کہا کہ مذاکرات کا ماحول پیدا کریں، جو تھیوری ہے کہ ماحول پیدا کیا جائے، یہ تو دونوں طرف سے لاگو ہوتا ہے نا. اگر مذاکرات کی بات چل ہی پڑی ہے، مذاکرات کی بات ہو ہی رہی ہے، تو پھر وزیر اعلیٰ کے پی کے کو کیا ضرورت تھی رخ کرنے کی ایک موب کی، ایک ریلی کی صورت میں، اور وہ بھی اس وقت کے جب کہ ان کا اپنا صوبہ بدترین دہشت گردی کی لپیٹ میں ہے. دیکھیں، میں نے آپ سے پہلے گزارش کی، وزیر اعلیٰ کے پی کے نے کوئی پنجاب کے اوپر یا لاہور کے اوپر چڑھائی نہیں کی. ہم سب پاکستانی ہیں. مریم نواز پشاور جا سکتی ہیں، وہ لاہور آ سکتے ہیں، سارے اسی ملک کے باسی ہیں نا. تو میں نے آپ سے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ پنجاب پاکستان کی سب سے بڑی پارٹی ہے. پنجاب میں ہمارے 100 ایم پی ہیں. انہوں نے پنجاب کی پارلیمانی پارٹی سے میٹنگ کرنی تھی. جی، یہ بات آپ کی اپنی جگہ بجا ہے، لیکن جو ان کے ساتھ لوگ آئے تھے، خاص طور پہ کابینہ کے لوگ، خاص طور پہ میں آپ کو مینا خان کی بات کہہ رہی ہوں، انہوں نے جس طرح سی ایم پنجاب کے لیے گفتگو کی، جس طرح کی بات کی، بلکہ اسی دن پھر جو ٹاک شوز ہوئے ہیں اس میں آپ کے پارٹی کے جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے اس کو آ کر جو ہے اسے انحراف کرنا پڑا کہ یہ ان کا ذاتی خیال ہے اور بہو بیٹیاں تو سب کی سانجھی ہوتی ہیں. بالکل، میں اتفاق کرتا ہوں، بہو بیٹیاں سب کی سانجھی ہوتی ہیں، چاہے وہ مریم نواز ہوں، وہ علیمہ خان ہوں، عمران خان کی تینوں بہنیں ہوں، اور پورے ملک میں جتنی خواتین ہیں سب کی سانجھی ہیں. لیکن میں یہ کہوں گا کہ اگر کسی نے بھی کوئی غلط بات کی ہے تو میں تو اس کا قائل ہی نہیں ہوں. کسی خاتون کے اوپر آواز کسنے پہ یا کسی کے ساتھ بھی کوئی نازیبہ بات کرنے پہ. مگر آپ اگر ذرا دیکھیں تو پہل کس نے کی؟ پہل پنجاب کی انفارمیشن منسٹر نے کی. انہوں نے کہا کہ جنگلی آ رہے ہیں یہاں پہ. تو آپ کیوں اس طرح کی بات کر رہے ہیں؟ پنجاب اسمبلی میں جو کچھ ہوا پوری دنیا نے وہ ویڈیوز دیکھی ہیں کہ کے پی کے منسٹرز کے ساتھ، وہاں کے ایم پی ایز کے ساتھ، وہاں کی ڈپٹی سپیکر کے ساتھ جو دھکم پہل ہوئی، جو کچھ کیا گیا. میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ پورے پنجاب میں آپ نے ایک جنگ والا ماحول بنا دیا، حالانکہ وہ کوئی جلسہ نہیں تھا، کوئی جلوس نہیں تھا. He was only going to have few meetings. آپ اس کو کرنے دیتے. بلکہ اچھا جسچر یہ ہوتا کہ مریم نواز صاحبہ سی ایم کے پی کے کو چائے پہ دعوت دے لیتی. جس طرح کہ کوئی بھی اگر کوئی سندھ سے آتا ہے، بلاول بھٹو آتے ہیں، کوئی اور آتا ہے، تو آپ ان کو دعوت دے لیتے ہیں. آپ کو چاہیے تو یہ تھا کہ اچھا جسچر یہی ہوتا کہ آپ ان کو کھانے پہ، چائے پہ دعوت دیتی. تو اس سے میں تو پہلے یہ کہہ رہا ہوں کہ وی نیڈ ٹو گیٹ سم تھنگ پازیٹیو آؤٹ آف اٹ. اور میرے خیال میں پنجاب حکومت نے یہ مس کیا ہے، یہ اپرچونٹی. ان کو یہ چاہیے تھا کہ ان کو وہ انوائٹ کر لیتے، اور اس سے جو ہے تلخیاں کم ہوتی. اعظم بخاری کی آپ نے بات کی تو انہوں نے
یہ بھی کہا کہ وہ آئے یہاں پر، یہاں کی روشنیاں دیکھیں، یہاں پہ ترقی کس طرح سے ہوتی ہے، صوبے میں ترقیاتی کام کس طرح سے ہوتے ہیں، وہ دیکھیں، روٹی شوٹی کھائیں، ملاقاتیں کریں اور واپس چلے جائیں. ہماری طرف سے کسی کو روکا نہیں گیا. میں کہہ رہا ہوں جی یہ تو ٹونٹ ہے نا، انہوں نے ٹونٹ کیا ہے. لیکن اگر وہ جینونلی ان کو اپنا مہمان سمجھتے تو ایک گڈ ول جسچر یہ ہوتا کہ ان کو کھانے پہ یا چائے پہ بلاتے. اور روکا نہ جانے کی ساری دنیا نے ویڈیوز دیکھ لی ہیں. پنجاب اسمبلی میں کیا آپ نے نہیں دیکھی؟ میں آپ کو نام بتا رہا ہوں بندوں کے، ورکروں کے جن کو اٹھایا گیا ہے. میں آپ کو میسج کر دیتا ہوں ویڈیو، میرے ڈیرے پہ پولیس کھڑی رہی ہے، اسی طرح ہمارے جتنے ممبران ہیں. تو یہ سب کچھ ایک حقیقت ہے. اب کوئی اس سے آنکھیں بند کر لے تو اس کا تو کوئی حل نہیں ہے. لیکن پاکستان کی عوام دیکھ رہی ہے، پاکستان کی عوام سب کچھ جانچ رہی ہے اور اس کو وہ اینالائز بھی کرتے ہیں. اب عوام جو ہے وہ ان کو شعور تو آ چکا ہے. they do understand everything کہ کون کہاں سے آ رہا ہے اور کیا کہہ رہا ہے. تو حکومت ہمیشہ ڈرائیونگ سیٹ پہ ہوتی ہے، حکومت کے پاس دینے کو بہت کچھ ہوتا ہے. دیکھیں نیگوشیشنز جو ہیں وہ مرکز کی حکومت نے کرنی ہے. اب فیڈرل گورنمنٹ بھی مسلم لیگ نون کی ہے اور صوبے میں بھی ان کی حکومت ہے، وہ ڈرائیونگ سیٹ پہ ہیں. وہ جینونلی جس دن مذاکرات کریں گے تو یقین مانیں وہ اگر 2 قدم آئیں گے تو ہم 4 قدم آئیں گے. لیکن اگر وہ ہمیں صرف ٹونٹ کریں اور وقت ضائع کریں تو اتنی سمجھ ہمیں بھی ہے کہ وہ کیا کر رہے ہیں. اب یہی سال کا اختتام تھا. ہم نے لاسٹ ایئر دیکھا 2024 میں کہ یہی سال کا آخر تھا. اسی طرح خان صاحب کو سزا اور ان کی اہلیہ کو سزا ہوئی تھی اور اسی طرح جو ہے وہ مذاکرات کی بات بھی چل رہی تھی، مگر مذاکرات بے نتیجہ ثابت ہوا. اور ابھی بھی ہمیں یہ لگ رہا ہے کہ مذاکرات کرنے میں دونوں فریق، چاہے وہ حکومت ہو یا اپوزیشن ہو، وہ سیریس نظر نہیں آ رہے ہیں. دیکھیں مذاکرات میں سیریسنس جو ہے نا وہ گورنمنٹ نے پیدا کرنی ہے. میں نے جیسے کہا کہ گورنمنٹ ڈرائیونگ سیٹ پہ ہے. گورنمنٹ ہیز سم تھنگ ٹو گیو ادرس. ہمارے پاس تو کوئی دینے کو ایسا چیز نہیں ہوتی نا اپوزیشن کے پاس. گورنمنٹ آپ کو بہت کچھ آفر کر سکتی ہے. گورنمنٹ نے ڈرائیونگ سیٹ پہ پہلے بھی مذاکرات جو ہیں، اب گورنمنٹ کے منسٹرز کے بیانات ہیں. رانا ثناء اللہ جو ہے وہ سینئر ممبر ہیں مسلم لیگ نون کے، وہ ٹی وی پہ آ کے کہہ چکے ہیں کہ ہم ان سے مذاکرات کیسے کریں، ہم 8 فروری کے الیکشن کی بات کیسے کریں، اگر وہ بات ان کی مان لیں تو ہم اندر ہو جائیں گے. تو یہ چیزیں تو ریکارڈ پہ ہیں اور پوری دنیا دیکھ رہی ہے، پورا پاکستان دیکھ رہا ہے کہ جس طرح کی فسطائیت انہوں نے برپا کی ہوئی ہے. یہ انہیں اپنی ماں بہنیں بیٹیاں یاد آ جاتی ہیں. حالانکہ میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ سب کی سانجھی ہیں، لیکن عمران خان کی بہنیں نہیں نظر آتی جو پورا دن پوری رات جو ہے اس سردی میں بیٹھی رہتی ہیں اور ان کے اوپر واٹر کینن استعمال کیا جاتا ہے. وہاں پہ ٹائروں کو جو ہے وہ سوئے مار کے ان کے ٹائر پنکچر کر دیے جاتے ہیں. ہم پاکستان جو ہے ایک جمہوری ملک ہے، یہاں پہ ایک آئین ہے جس کو رون دیا گیا ہے. عدالتوں کو انہوں نے اپنے مقاصد کے لیے 26ویں اور 27ویں آئینی ترمیم کے لیے کر کے تباہ کر دیا ہے، ٹرائیکاٹمی آف پاور کو ختم کر دیا ہے. اور جس طرح کے فیصلے عدالتوں سے لیے اور جس طرح کا پورے ملک کا نظام بنا دیا ہے. دیکھیں خدا کی قسم، یہ اگر اتنی انرجی جتنی یہ ہمیں جو زیرک کرنے پہ اور ہمیں پیچھے دھکیلنے پہ استعمال کر رہی ہے گورنمنٹ، اگر اس سے آدھی انرجی یہ غربت کے خلاف، مہنگائی کے خلاف، لاقانونیت کے خلاف، بے روزگاری کے خلاف، بڑھتی ہوئی آبادی کے خلاف استعمال کریں تو شاید اس ملک کی عوام کا کچھ بہتر ہو جائے. آپ نمبرز اٹھا لیں، آج کے نمبرز اٹھا لیں اور عمران خان کی گورنمنٹ کے نمبرز اٹھا لیں. whether it's GDP of Pakistan, whether it's agriculture, whether it's export, whether it's large scale manufacturing, ہر چیز عمران خان کے دور کی بہتر تھی. آج خراب ہے. آج لوگوں کے پاس روزگار نہیں ہے. آپ کی 150 سے زیادہ ٹیکس. بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کا. اور اب یہاں پر ہم بریک پہ جا رہے ہیں، مگر جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو بات کریں گے آج کراچی میں کیے جانے والے دہشت گردی کے اس بڑے منصوبے کو جس کو سیکورٹی فورسز نے بر وقت کارروائی کر کے ناکام بنا دیا. اسٹے وتھ اس.